बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आँखों सुनते कानों इब्तिसाम हुसैन ज़की और A1 हेल्थ जियो इन्फो टीवी की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, जैसे कि हम तिब के मुख्तलिफ़ अदवार पर बात करते आ रहे हैं, पार्ट 1 के अंदर हमने तिब के अदवार यानी तिब बाबली, मिस्री तिब, चीनी तिब पर हमने बात की। तो नाज़रीन किराम, इसी तिब के अदवार के सिलसिले में हम पार्ट 2 के अंदर बात करते हैं तिब यूनानी पर, यानी यूनान के अंदर इस तिब ने किस तरीके तरक्की की और ये इल्म बनी नौ इंसानियत की खिदमत करता हुआ आज भी इस दौर जदीद में हमारे सामने है। नाज़रीन किराम, यूनान में सबसे पहले यानी अबुल तिब यानी तिब के बाप अस्क्लेपियस ने इलाज शुरू किया। वो इलाज करने वाले को देवता का दर्जा देते थे यूनानी तिब में, इसलिए इसके नज़दीक अस्क्लेपियस एक देवता से कम ना समझा जाता था। नाज़रीन किराम, मंदिर में मरीज़ों का इलाज होता था और जब वो दुरुस्त हो जाता तो चांदी या सोने की तख्ती में लिख कर देवता की नज़र कर देता था। यानी नाज़रीन किराम, जो इलाज और मर्ज़ की तशख़ीस होती कि ये मर्ज़ थी, ये इसका इलाज हुआ और इससे ये शिफा याब हुआ, तो वो सारा तहरीर करके चांदी या सोने के ऊपर अपनी हस्ती और अपनी पहुंच के मुताबिक कि वो देवता की नज़र कर दिया जाता, ताकि बनी नौ इंसान की खिदमत हो सके और लोग इसको पढ़कर इस मर्ज़ में, इस तकलीफ़ में, इन अलामतों में अपना बेहतर इलाज कर सकें। नाज़रीन किराम, ये बात बड़ी मशहूर है कि अबुल तिब यानी तिब के बाप अस्क्लेपियस हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम का शागिर्द था। इनके बाद फिसागोस ने इल्म तिब को यूनान में रवाज दिया। इस इल्म तिब की बहुत ज़्यादा खिदमत की और बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ इस इल्म तिब के चिराग को जलाया। लेकिन इनकी बाकायदा तदवीन, अकट, इज्तमा बुकरात के ज़माने में हुई, यानी बाकायदा तदवीन बुकरात के ज़माने में हुई। तिब यूनानी में ये ज़्यादा जो खिदमात हैं वो बुकरात ने बहुत ज़्यादा काम किया। इसने दीगर अलूम की तरह तिब के इल्म को यकजा किया, जिसने आज़ाए बदन यानी बदन के आज़ा पर रोशनी डाली, अमराज़ बदन यानी बदन की जिस्म की मर्ज़े जो है उस पर रोशनी डाली, जराहियात यानी जराही यानी ऑपरेशन करना, छोटे मोटे ऑपरेशन से हमले, और इसी तरह मुआलजात, फसद और हिफ्ज़ सेहत पर मुख्तलिफ़ किताबें लिखीं। तो नाज़रीन किराम, बुकरात ने बहुत मेहनत करके इस अलूम की तदवीन की और इस इल्म को यकजा किया, जो आज भी हमारे खिदमत में है और मुख्तलिफ़ दरसगाहों, मेडिकल कॉलेजों में पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है और बहुत सी ज़ुबानों में जिसके तराजम भी हुए। नाज़रीन किराम, दुनिया के बड़े बड़े मेडिकल कॉलेजों में कानून इब्न सीना दरसी किताब के तौर पर पढ़ाई जाती रही, यानी अल कानून फ़ी तिब बहुत ज़्यादा मशहूर व मारूफ़ है। नाज़रीन किराम, ईरानियों ने बाबली और यूनानी तिब से इस्तिफ़ादा किया। नाज़रीन किराम, इसी तरह हम ये समझ सकते हैं कि सिकंदर आज़म के दौर में ईरानियों का इल्म तिब ज़ाया हुआ, यानी सिकंदर आज़म के दौर में ईरानी अपने इल्म तिब को ना बचा सके, लेकिन अरब इल्म दोस्त थे। अरबों ने इल्म तिब के साथ बहुत साथ दिया, बड़ी जवां मर्दी से इसके लिए काम किया। नाज़रीन किराम, ईरान फ़तह करने के बाद शाहपुर पर आँच ना आने दी, यानी जब ईरान को फ़तह किया तो वो जगह शाहपुर, जहाँ पर इल्म तिब का बहुत बड़ा अरूज था, बहुत बड़ी दरसगाहें और मदारिस थे, नाज़रीन किराम, उसकी अज़मत पर ज़रा भी हर्फ ना आने दिया और इल्म फ़ज़ल की मदारस तरक्की करते चले गए। इसी तरह नाज़रीन किराम,
جیسا کہ ہم اس سلسلے میں بات کرتے آ رہے ہیں کہ طب کے مختلف ادوار اور اس کی منازل کن کن مراحل سے گزر کر طب ہم تک پہنچا، جس میں طب بابلی، طب مصری اور طب چینی اور طب یونانی، اور کیوں نہ ہو کہ ہم طب ہندی پر بھی بات کریں تاکہ اس علم کو ہم سمجھ سکیں یا اس مرحلے کو سمجھ سکیں۔ طب ہندی کو آیو ویدک کہتے ہیں، یعنی طب ہندی کو آیو ویدک کہتے ہیں۔ ہندوؤں کے نزدیک اس علم کی ابتدا برما جی سے بتلائی جاتی ہے، یعنی برما جی سے بتلاتے ہیں کہ برما جی کے بعد دکشن اندر مہاراج نے اس میں مہارت حاصل کی۔ اس کے بعد چرک نے چرک سنگتھا مرتب کی، پھر دھنومنتری اور ششرت جی کی شہرت ہوئی۔ ناظرین کرام، ششرت جی کی کتاب ششرت سنگتھا بڑی مشہور ہوئی، اور ان کے بعد واگھ بھٹ نے واگھ بھٹ نامی کتاب لکھ کر بہت شہرت حاصل کی۔ ناظرین کرام، ان کے بعد مادھو آچاریہ اور سارنگ کی کتب مقبول و مشہور ہوئیں۔ ناظرین کرام، ابن عصیہ نے ہندوستان کے ویدوں کے متعلق معلومات اکٹھی کیں، جن میں کنکا، سنجھل، شاناک، جودر، منکا اور آسیہ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، طب ہندی میں بہت عروج ہوا، بہت محنت ہوئی، بہت زیادہ کام ہوا۔ ہندوؤں نے علم الادویہ، عقاقیر، جڑی بوٹیوں کا علوم، سموم یعنی زہروں کا علم، سمیات، کیمیا گری اور جراحت میں ترقی کی۔ عربی اور فارسی میں ششرت اور چرک کا ترجمہ کیا گیا۔ ناظرین کرام، اسلامی اطباء اکرام نے اکثر جڑی بوٹیاں، اطرفلات، سموم، سمیات، معدنیات اور کشتہ جات کو آیو ویدک سے اخذ کیا۔ ناظرین کرام، مشہور و معروف خلیفہ ہارون رشید نے 3 ویدوں کو اپنے پاس بلایا، یعنی ان 3 ویدوں میں منکا، صالح ابن دھن کو بغداد بلوایا۔ منکا نے سنسکرت کی طبی کتابوں کا بھی عربی میں ترجمہ کیا، اور ناظرین کرام، چرک کا بھی عربی ترجمہ ہوا۔ یہ خدمات تھی خلیفہ ہارون رشید کی، جنہوں نے ان ویدوں کو اپنے پاس بلا کر علم طب کے چراغ کو اور لوگوں کو اور روشن کیا اور ترقی دی، جلا بخشی۔ ناظرین کرام، رازی نے اپنی کتاب الحاوی میں چرک اور ششرت کا ذکر کیا ہے۔ ان کی عبارتیں بھی بعض مقامات پر نقل کی ہیں۔ ناظرین کرام، ہندو آیو ویدک کو الہامی قرار دیتے ہیں۔ اس کا آغاز 2 سے 4 صدی کے درمیان ہوا۔ ناظرین کرام، آیو ویدک کے معنی علم شفا کے ہیں۔ کاراک، ششرت، راگ بھات ہندی نے اس فن کے اصول و مبادی و وضع کیے، ششرت آیو ویدک پر پہلی تصنیف ہے۔ پھر کارک نے سمیتھا میں فن طب کو میدا پرائے میں بیان کیا ہے۔ دھنومنتری کو ہندو اوتار سمجھتے ہیں۔ ناظرین کرام، دھنومنتری کو ہندو اوتار سمجھتے ہیں اور اس کی پوجا کرتے ہیں۔ تو یہ ہے ناظرین کرام ہماری اس طب کے ادوار کے متعلق جو معلومات ہم حاصل کر رہے ہیں۔ طب یونانی اور طب ہندی پر ہم نے بات کی۔ آگے ناظرین کرام ان معلومات سے آپ کو استفادہ ہوا ہوگا، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری معلوماتی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ہمارا چینل A1 ہیلتھ جیو انفو ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی اطلاع مل سکے۔
اور مجھے یقین ہے کہ آپ اس کو لائک کریں گے اور کمنٹس پاس کریں گے، اور میں پروسوخ اور امید کرتا ہوں کہ آپ یہ کمنٹس پاس کرتے ہوئے اپنی اچھی تربیت کی عکاسی کریں گے، اور ہماری A1 ہیلتھ جیو انفو ٹی وی کی ٹیم کو ممنون اور مشکور پائیں گے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔